बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिमिल खैर व बिका नस्तईन। अज़ीज़ तलबा कराम, आज हम अरबी ज़बान के आसान क़ायदे का अगला सबक पढ़ने जा रहे हैं, जो कि फ़ेल मुज़ारे मजहूल कहलाता है। फ़ेल मुज़ारे मालूम के बारे में हमने पिछले सबक में दर्स में ये बात पढ़ी थी। फ़ेल मुज़ारे मजहूल भी बिल्कुल आसान है। फ़ेल काम को कहते हैं। मुज़ारे जिसमें दो ज़माने होते हैं, मौजूदा भी और आने वाला भी, और मजहूल वही जिसके काम करने वाले का पता ना हो, इल्म ना हो। अब बिल्कुल ये बात आसान हो जाएगी कि जिसके काम करने वाले का पता भी नहीं है और वो काम करने वाला काम मौजूदा ज़माने में कर रहा है या आइंदा ज़माने में करेगा, तो उसको हम फ़ेल मुज़ारे मजहूल कहते हैं। अब अरबी ज़बान में उसको हम कैसे पढ़ेंगे, तो आप अरबी ज़बान के आसान क़ायदे पर फ़ेल मुज़ारे मजहूल की गर्दान देख रहे हैं, जिसके अंदर वाज़े तौर पे ये बिल्कुल उसी गर्दान के हिसाब से जो आपने पीछे बनाई थी ये गर्दान मौजूद है। आपने इसको पढ़ना है युदराबु, युदराबाने, युदराबूना, तुदराबो, तुदराबाने, युदराबना, तुदराबो, तुदराबाने, तुदराबूना, तुदराबीना, तुदराबाने, तुदरबना, उदराबो, नुदराबो। अब यानी तर्जमा ये हो जाएगा, पहले था ना कि मारता है यानी मार रहा है या मारेगा वो एक मर्द। अब तर्जमा होगा मारा जाता है या मारा जाएगा वो एक मर्द। पहले यानी अगर इसको हम ये कहें कि पहले वो मारने वाला था, यानी ये काम कर रहा था, और अब मारने का जो काम है वो इस पर हो रहा है। जिस तरह मैंने आपको बताया था फ़ाइल और मफ़ूल पीछे तफसील से, तो ये अब मफ़ूल बन गया है। अब ये फ़ाइल नहीं है, अब ये मफ़ऊल है। यानी अब हमें ये तो पता है कि ये जिसके ऊपर काम हो रहा है। तो अब इसी तरीके से अगर आप उस पिछली गर्दान यनसरो को युनसरो बना दें, तो वो मदद किया जाता है या मदद किया जाएगा वो एक मर्द। युनसरो, युनसराने, युनसरूना, तुनसरो, तुनसराने, युनसरना, तुनसरो, तुनसराने, तुनसरूना, तुनसरीना, तुनसराने, तुनसरना, उनसरो, नुनसरो। इसके लिए एक थोड़ा सा फार्मूला ज़हन में रखें कि अब आपने क्या करना है। मुज़ारे मालूम की जो आपने गर्दान बनाई थी, यानी फ़ेल मुज़ारे मारूफ़ की जो पीछे आपने गर्दान बनाई थी, उसका जो बिल्कुल पहला हरफ है, जिस तरह यानी सब के शुरू में या, ता, हमज़ा या नून, यानी इनमें से कोई एक आएगा। जिस तरह यद, या आ रहा है, तद, ठीक है जी, तद, तद, अद, नद, यानी ये देख लें ना शुरू में जो अलिफ, ता या नून इनमें से कोई एक आ रहा है। अब आपने इसको पेश दे देनी है। इसको इसके ऊपर से जो पहले हरकत मौजूद है उसको हटाकर आपने पेश दे देनी है। और फिर दूसरा काम क्या करना है, आखिरी से पहले वाले हर्फ को, आखिरी से पहले वाले हर्फ को आपने ज़बर दे देनी है। उस पर जो भी पहले से हरकत थी आपने उसको हटा देना है, उसकी जगह आपने ज़बर लगा देनी है। तो वो फ़ेल मुज़ारे मालूम से फ़ेल मुज़ारे मजहूल बन जाएगा। यानी मुज़ारे मजहूल बनाने के लिए आपको कोई अलहदा गर्दान नहीं चाहिए होती। वही मालूम की जो गर्दान है जो आपने याद कर रखी है, उसी के अंदर ये आपने फार्मूला इस तरीके से इस्तेमाल करना है इब्तदाई तौर पे इस किताब के एतबार से, तो वो फ़ेल मुज़ारे मजहूल बन जाएगा। अब देखिए यद रेबो था, तो मैंने क्या किया, या को पेश दे दी जो पहला हर्फ है, तो क्या हो गया युद रेबो। अब मैंने क्या किया, आखिरी से पहले वाला हर्फ, आखिरी हर्फ है बा, उससे पहले वाला हर्फ है रा, तो मैंने रा के ऊपर ज़बर दे दी, तो क्या बन गया युद राबो। यद रेबो से युद राबो बन गया। यानी देख लें ये जो या और रा आपको सुर्ख नज़र आ रहे हैं,
اسکرین پر، تو یہ دو ایسے ہیں جہاں پر آپ نے تبدیلی کرنی ہے، معلوم کہ ان دو جگہوں پہ آپ نے تبدیلی کر. اب دیکھو ین سورو تھا، ین سورو تھا، تو میں نے کیا کیا، یا کو پیش دے دی یون، اور پھر آخری سے پہلے والا حرف سواد تھا، آخری حرف ہے را، اس سے پہلے والا حرف ہے سواد، تو میں نے سواد کو زبر دے دی تو ہو گیا یون سارو. اسی طریقے سے میں نے پڑھا تھا یس ماؤ، یس ما او، اب آپ نے کیا کرنا ہے، یا کو پیش دے دینی ہے، آخری حرف ہے عین، اس سے پہلے والا حرف ہے میم، تو میں نے میم کو زبر دے دی، اپنے پاس سے دے دی، جو پہلے حرکت تھی اس کو ہٹا دی. اب دیکھیں یہاں تو پہلے سے ہی زبر موجود ہے، تو پھر تبدیلی کی کیا ضرورت ہے، اگر آپ نے ہٹانے کی ضرورت ہی نہیں ہے تو کیا ہو جائے گا یس ماؤ. اب ترجمہ پہلے ترجمہ تھا سنتا ہے، یعنی وہ خود سن رہا تھا، سننے والا ہے. اب ہے سنا جاتا ہے یا سنا جائے گا وہ ایک مرد، یعنی اس کی بات سنی جا رہی ہے، یہ سنا جاتا ہے، سنا جاتا ہے یا سنا جائے گا وہ ایک مرد. تو اس طریقے سے یہ فعل مضارع مجہول بن جائے گا. تو آپ نے ان کی گردانیں، ان گردان کو یاد بھی کرنا ہے جو فعل مضارع مجہول کی آپ کو یضربو، اور یہ گردان پھر اس طرح آخر تک لے کے چلے جانا ہے، یضربو، یضربانے، یضربونا، پہلے میں تبدیلی ہوگی اور پھر وہ تبدیلی آخر تک چلتی چلی جائے گی. سب کو یعنی شروع میں آپ پیش دیتے جائیں گے پہلے والے حرف کو، اور آخری سے پہلے والے حرف کو زبر دیتے جائیں گے، چاہے جو بھی ہے معلوم میں مجہول میں اس کے ساتھ آپ نے یہ کر دینا ہے، تو وہ پوری گردان آپ کے سامنے بن جائے گی. اس گردان کو یاد کریں، مشق کریں، جو ہی آپ نے معلوم میں فعل مضارع معلوم میں آپ نے گردانیں بنائی ہیں مشق میں، انہی کو آپ اسی طریقے فارمولے سے مجہول بنا دیں، بس آپ کے لیے وہ فعل مضارع مجہول کی گردان ہو جائے گی. اور ترجمہ تبدیل کر دیں، یعنی پہلے وہ فاعل کی صورت میں تھا، اب مفعول کی صورت میں ترجمہ کرتے. پہلے کر رہا تھا یعنی وہ کام کر رہا ہے یا کرے گا، اب وہ کام کیا جاتا ہے یعنی اس کے اوپر کیا جا رہا ہے یا کیا جائے گا. تو اس کو آپ اور یہ مشق جو ہے نا، مشق آپ نے کتاب کے اوپر سے حل کرنی ہوتی ہے. یہاں مشق جو نہیں دی جاتی، اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ مشق جو آپ کو پہلے سے PDF دے دیا گیا ہے، آپ نے اسی سے مشق کو حل کرنا ہوتا ہے. آپ اسی کے اندر سے دیکھ کر مشق جو نیچے موجود ہوتی ہے، 6 سیغوں کے بعد وہاں موجود تھی جو معلوم تھے، ان کے ہر 6 سیغوں کے بعد مشق موجود ہے. اور جو فعل مضارع مجہول ہے اس کی پوری گردان اکٹھی ہے، اس کے بعد مشق موجود ہے. تو آپ اس میں کو بھی حل کریں اور پچھلی جو معلوم کی بنائے ہیں انہی کو آپ مجہول بنا دیں. اللہ تعالی ہم سب کو استقامت عطا فرمائے اور دین کی سمجھ عطا فرمائے. والحمدللہ رب العالمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.